अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं ARY न्यूज़। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी और मैं हूं राफिया आवान। शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान की डायमंड जुबली पर चप्पा चप्पा करिया करिया जश्न। मुल्क भर में यौम आज़ादी पर मिली जोश व जज्बा उरूज पर। कराची से कश्मीर, ग्वादर तक गिलगित बल्तिस्तान, पूरी कौम यक ज़ुबान। शाद रहे पाकिस्तान। मुख्तलिफ शहरों में सरकारी और निजी सतह पर परचम कुशाई की तकरीबात। वतन की मोहब्बत से सरशार आवाम की रैलियाँ। फ़ज़ाओं में पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह के नारों की गूंज। बच्चे, बूढ़े, जवान सब यौम आज़ादी पर निहाल। कौमी परचम के रंगों वाले लिबास का खुसूसी एहतमाम। बच्चों से चेहरों पर परचम के रंग सजाए। मंचलों की मौज मस्ती और हल्ला गुल्ला। कहीं जश्न आज़ादी के केक काटे गए, कहीं सैकड़ों फुट तवील परचम तवज्जो का मरकज़ बना रहा। स्टेट बैंक में 75 रुपए के यादगारी नोट की रूनुमाई 30 सितंबर को आवाम के लिए जारी किया जाएगा। पाकिस्तान का 75वां जश्न आज़ादी। इस्लामाबाद के जिनाह कन्वेंशन सेंटर में परचम कुशाई की मरकजी तकरीब। मुल्की सकाफत के रंग नुमाया, मिली नगमों ने लहू गरमाया। तकरीब में अरकान पार्लियामेंट और आला अस्करी क़यादत की शिरकत। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने खिताब में फिर मीसाक़े मईशत की पेशकश कर दी। कहा, दुनिया में खोया हुआ मकाम हासिल करना है तो आएँ सब एक हो जाएं। कशकोल उठाकर समंदर में फेंक दें। आज़ादी की हिफाजत के लिए खून का आखिरी कतरा तक बहाएंगे। बहादुर अफ़वाज के साथ मिलकर दुश्मन के अज़ाइम खाक में मिला देंगे। दुआ है कि मकबूजा कश्मीर और फ़लस्तीन को भी जल्द आज़ादी मिले। PTI रहनुमा फवाद चौधरी ने मीसाक़े मईशत को अहमकाना ख्याल करार दिया। कहा कि शहबाज शरीफ का इलेक्शन से इनकार इक़्तिदार से चिमटे रहने की ख्वाहिश की अक्कासी करता है। सियासी जमातें सियासी फ्रेम वर्क पर इकट्ठी होती हैं। मुआशी फ्रेम वर्क सिर्फ कम्युनिस्ट निज़ाम में एक होता है। कोई ज़ी शऊर हुकूमत की तबाहकुन मुआशी पॉलिसीज़ की हिमायत नहीं कर सकता। मुल्क गिर तहरीक का आगाज़ हो चुका। ये हुकूमत बस चंद हफ्तों की मेहमान है। मुल्क के मकबूल तरीन चैनल ARY न्यूज़ के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयाँ। हुकूमत की ठिठाई बरकरार। सिंध हाई कोर्ट के वाज़ेह अहकामात के बावजूद ARY न्यूज़ की नशरियात केबल पर ताहाल बंद। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में नाजरीन अपना पसंदीदा चैनल ARY न्यूज़ केबल पर देखने से महरूम। सहाफ़ती तंजीमें सरापा एहतजाज। हुकूमत से इंतकामी कार्रवाइयाँ बंद करने और ARY न्यूज़ की नशरियात फौरी बहाल करने का मुतालबा। ये इम्पोर्टेड हुकूमत इसका क्या मुकाबला करेगी? आवाम के दिलों में रहती है ARY। इनको आवाम के दिलों में से कैसे निकालोगे? पाकिस्तान जिंदाबाद, ARY जिंदाबाद। मैं हूँ ARY जिंदाबाद। मुझे ARY से प्यार है। मैं हूँ ARY। मुल्क के कोने कोने से आवाम का ARY न्यूज़ से वालेहाना मोहब्बत का इजहार। नशरियात की बंदिश पर आवाम नाला। हुकूमत पर बरहमी का इजहार। शहरियों का कहना है कि एक ही तो चैनल है जिसे हम देखते हैं। हक और सच की आवाज़ पर पाबंदियाँ मंजूर नहीं हैं। ARY न्यूज़ की नशरियात फौरी बहाल की जाएं। फैसलाबाद में शहरियों ने ARY न्यूज़ की गाड़ी पर फूलों की बारिश कर दी। गाड़ी को बोसे दिए। ARY न्यूज़ के नुमाइंदे को हार पहनाए। हुकूमत के खिलाफ और ARY न्यूज़ के हक में नारे लगाए। ARY को किस लिए बंद किया? भाई ARY का क्या कसूर था? उसको क्या पता था कि शहबाज गिल क्या कह देगा प्रोग्राम में? ARY का क्या कसूर था? उसका कसूर ये था कि वो इमरान खान का मौक़िफ़ पेश करता है। शहबाज गिल ने जो बयान दिया उसमें ARY का क्या कसूर? ARY न्यूज़ हक और सच सामने लाता है तो उसे बंद किया जा रहा है। ARY न्यूज़ इमरान खान का मौक़िफ़ पेश करता है तो उसे बंदिश का सामना है। इमरान खान का लाहौर में जलसे से खिताब। कहा, जो चैनल इमरान खान की किरदार कुशी करता है उन्हें कुछ नहीं कहा जाता। हमारे सोशल मीडिया वर्कर्स पर क्रैकडाउन किया जाता है। लिफाफा सहाफ़ियों और ख़रीदे गए चैनल्स के ज़रिए मेरी किरदार कुशी की जाती है।
ایئر وائی چینل کی NOC کینسل کی گئی ہے. ایئر وائی چینل پہ خدشات ہوں گے، لیکن سب سے بڑا کنسرن جو ہے وہ 4000 ملازمین کا ہے. 4000 ملازمین اگر ایک چینل سے بے روزگار ہوتے ہیں، نے ہمیشہ لوگوں کو روزگار دیا ہے. NOC کینسل پہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو پوائنٹ آف ویو سننا چاہیے. شہباز حکومت کے اتحادیوں کی ARY نیوز کا NOC منسوخ کرنے کے حکومتی اقدام کی مذمت. پیپلز پارٹی کے فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں ARY نیوز کا لائسنس منسوخ نہیں ہونا چاہیے، ہماری ایسی پالیسی ہی نہیں ہے. مہنگائی کے دور میں ہزاروں ملازمین کا بے روزگار ہونا افسوسناک ہوگا. پیپلز پارٹی نے ہر دور میں لوگوں کو روزگار دیا. اختلاف رائے جمہوریت کا حسن. ARY NOC منسوخی کا نوٹیفیکیشن معطل، تفصیلی فیصلہ جاری. سندھ ہائی کورٹ نے تفصیلی فیصلے میں لکھا، نوٹس دیے بغیر وزارت داخلہ نے یک طرفہ کارروائی کی. نوٹس دیے بغیر کیسے کارروائی کی جا سکتی ہے؟ وزارت داخلہ کا 11 اگست کا حکم 17 اگست تک معطل. ARY نیوز کے وکیل عابد زبیری کا کہنا تھا نوٹیفیکیشن معطلی کے بعد ARY نیوز کی نشریات بحال ہونی چاہیے. نشریات بحال نہ ہوئی تو توہین عدالت کی درخواست دیں گے. ARY قواعد کے تحت کام کر رہا ہے. ARY نیوز نے 2018 میں ہی لائسنس تجدید کی درخواست کر دی تھی. 2021 میں ARY نیوز کی درخواست منظور کر لی گئی تھی. وکیل ARY بیرسٹر ایان میمن نے کہا عدالت کے سامنے کچھ بھی مواد پیش نہیں کیا گیا. عدالت نے دوسرے فریق کا موقف سننے کے بعد نوٹیفیکیشن معطلی کا حکم جاری کیا. عدالت نے حکم دیا کہ نشریات بحال نہ ہوئیں تو چیئرمین پیمرا کو پیر کو پیش ہونا ہوگا. بلوچستان میں دہشت گردوں سے لڑتے ہوئے 2 بہادر سپاہی وطن عزیز پر قربان. ہرنائی کے قریب سیکیورٹی فورسز کی پوسٹ پر حملہ، کامیاب جوابی کارروائی کے باعث حملہ پسپا. دہشت گرد قریبی پہاڑوں میں فرار ہو گئے. دہشت گردوں کے گھیراؤ کی کوشش کے دوران فائرنگ کا تبادلہ ہوا. نائک آصف اور سپاہی قیوم نے جام شہادت نوش کیا. میجر عمر زخمی ہوئے. ISPR کے مطابق دہشت گردوں کو بھاری جانی نقصان پہنچا. دیر کے علاقے براول میں بارودی ڈیوائس کے دھماکے میں 2 جوان شہید ہو گئے. شہید ساجد اور شہید عدنان کا تعلق آزاد کشمیر سے ہے. یوم آزادی اپنی جانیں دے کر ہمیں تحفظ دینے والوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کا دن. میں اور پوری قوم ان تمام جوانوں کو سلام پیش کرتے ہیں. صدر مملکت ڈاکٹر عارف الوی کا پیغام. کہا یہ لوگ شہادت کا جام پیتے ہیں تاکہ ہم آزاد فضا میں سانس لیں. ان لوگوں نے اپنی جانوں کے نذرانے دیے تاکہ پاکستان پائندہ آباد رہے. مسلح افواج کی جانب سے بھی قوم کو یوم آزادی کی مبارکباد. GHQ اور آرمی کی مختلف فارمیشنز میں قومی پرچم لہرایا گیا. ملک و قوم کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں. DG ISPR نے ٹویٹ میں لکھا عزم عالی شان، شاد رہے پاکستان، پاکستان زندہ باد. قوم آج 75واں جشن آزادی منا رہی ہے. وہ آزادی جس کے لیے لازوال قربانیاں دی گئیں. دشمن نے جب جب وطن عزیز پر میلی نگاہ ڈالے، بہادر سپوتوں نے ناکوں چنے چبوائے. 65 کی جنگ ہو یا 71 کی، 1999 کی کارگل جنگ میں بھی پاک فوج نے بہادری کی داستان رقم کی. آپریشن ضرب عزم، آپریشن راجگل، آپریشن دیر، آپریشن بنیر، آپریشن بلیک تھنڈر، آپریشن راہ راست، آپریشن راہ نجات اور آپریشن راہ حق کے بعد آپریشن رد الفساد میں جوانوں نے قربانیاں دے کر امن کی منزل کو قریب تر کیا. جھکوں گا نہ قوم کو جھکنے دوں گا. الیکشن کے اعلان تک حقیقی آزادی کی جد و جہد جاری رہے گی. عمران خان کا 2 ٹوک اعلان. ہاکی اسٹیڈیم لاہور میں یوم آزادی پر حقیقی آزادی کے جلسے سے خطاب میں کہا ملک کو ٹکڑوں میں تقسیم کرنے کی سازش ہو رہی ہے. کہتے ہیں عمران خان شہداء کے خلاف بات کر رہا ہے. شرم کرو. عمران خان غلامی کے بجائے موت کو گلے لگائے گا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں ملک کی فوج کو کمزور ہونے دوں گا؟ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی فوج مضبوط سے مضبوط ترین ہو. شہر شہر عمران خان کا خطاب بڑی اسکرینز پر براہ راست دکھایا گیا. آج ہم سب مل کے خوشی منا رہے ہیں 75واں یوم آزادی، اور اس وقت ہمیں متحد ہونے کی سب سے زیادہ ضرورت ہے. یہی اس ملک کو آگے بڑھانے
का तरीका है। हम एक आज़ाद कौम हैं, आगे की बात कर रहे हैं और इमरान खान हमें गुलाम बनाने पर तुल गए हैं। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह कहते हैं कि वो किसी का नहीं सिर्फ कौम का नुकसान कर रहे हैं। पाकिस्तान को आगे लेके जाना है तो हमें मुत्तहिद होना होगा। मुत्तहिदा अरब इमारात में गर्दो गुबार का तूफान, दुबई, शारजा और अबूधाबी में हद निगाह इंतहाई कम रह गई। फ्लाइट ऑपरेशन मुतासर, 40 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली हवाओं से निज़ाम ज़िंदगी मुतासर। अगले 3 दिन मौसम खराब रहने की पेशगोई, मुख्तलिफ रियासतों में बारिश का भी इम्कान। यौम आज़ादी पर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21-21 तोपों की सलामी, फौजी जवानों के अल्लाहु अकबर और पाकिस्तान जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे। मसाजिद में मुल्की सलामती, इस्तेहकाम और खुशहाली की दुआएं। बाबा कौम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के मज़ार पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाक बहरिया के कैडेट्स ने जिम्मेदारी संभाल ली। मुसव्विर पाकिस्तान अल्लामा मोहम्मद इकबाल के मज़ार पर भी गार्ड्स तब्दील। पाक फौज के चाको चौबंद दस्ते ने गार्ड्स के फ़राइज़ संभाल लिए। कौमी तराने के खालिक हफीज़ जालहंदरी के मज़ार पर भी चाको चौबंद दस्ते की सलामी। नारे तकबीर, पाकिस्तान। मादर वतन के बहादुर बेटे हवालदार लालक जान शहीद निशान हैदर की यादगार पर तकरीब। गिजर में उनके मज़ार पर फूल रखे गए। पाक फौज के चाक चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। तकरीब में मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद, सिविल और अस्करी हुक्काम और वुरसा ने शिरकत की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की बलूचिस्तान हेलीकॉप्टर हादसे में शहीद होने वाले मेजर तलहा मन्नान के घर आमद। अहले खाना से ताज़ियत और शहीद के लिए फातिहा खानी की। सोशल मीडिया पर स्वात में कालादम तालिबान की मुबैना मौजूदगी की गलत खबरें फैलाई गईं। ISPR का कहना है रिपोर्ट्स इंतहाई मुबालगा आमेज हैं। स्वात और दीर के दरमियान चंद चोटियों पर कुछ मुसल्लह अफराद देखे गए। बज़ाहिर ये अफराद आबाई इलाकों में दोबारा आबाद होने अफगानिस्तान से चोरी छुपे आए थे। अस्करियत पसंदों की किसी भी जगह मौजूदगी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ज़रूरत पड़ने पर भरपूर ताकत से निपटा जाएगा। कराची में 2 वक्त की रोटी सबसे महंगी। सिंध हुकूमत ने आटे की कीमत आसमान पर पहुंचा दी। कराची में 20 किलो आटे का थैला 1960 रुपए का हो गया। ये कम क्वालिटी का आटा है। वफाकी इदारा शुमारियात के मुताबिक हैदराबाद में 1940 और लाड़काना में कीमत 1800 हो गई है। बलूचिस्तान में भी आटा महंगा। कोयटा में 20 किलो आटे का थैला 1800 रुपए का, खुजदार में 1850 का। पंजाब और KP के बेशतर शहरों में यही आटा तकरीबन आधी कीमत में दस्तयाब है। कराची में कहीं हल्की कहीं तेज बारिश, मौसम सुहाना। महकमा मौसमियात की आइंदा 24 घंटे में कराची, ठट्ठा, बदीन और हैदराबाद में मूसलाधार बारिश की पेशगोई। कराची में हॉक्स बे पर ऊंची लहरें, समंदर का पानी सड़कों पर आ गया। लहरें 8 से 10 फीट तक बुलंद हैं। हॉक्स बे जाने वाले रास्ते बंद कर दिए गए। पुलिस की शहरियों को समंदर के करीब ना जाने की हिदायत। बलूचिस्तान में बारिशों और सैलाब से तबाही। कोहलू में वक्फे से मूसलाधार बारिश। नदी नालों में तुग़यानी, कच्चे मकानात गिर गए। सोनारी के मकाम पर पुल बरसाती रैले में बह गया। डेरा बुगटी में सैलाबी सूरत हाल, फसलें तबाह। दर्जनों मवेशी सैलाबी रैले में बह गए। बारखान और सिड्डी में बारिश से नुकसान। झलमक्सी में दोबारा सैलाब का खदशा। सिंध के कई इलाकों में बरसात। दादू में कच्चे के 50 से ज़ायद देहात ज़ेर-ए-आब। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बरसात। राजनपुर में कोह सुलेमान के पहाड़ी इलाकों में तूफ़ानी बारिश। रोदकोही, नाले काही, सुल्तान में ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर ली। सैलाबी रेला नशेबी इलाकों की तरफ बढ़ने लगा। ज़िलाई इंतज़ामिया के हसास आबादियों में फ़ौरी इनखला के ऐलानात। डिप्टी कमिश्नर का कहना है कि कश्तियाँ रवाना कर दी गई हैं। सैलाब से मुतासर अफराद के लिए तैयार खुराक की भी हिदायत की गई हैं।
ملک بھر میں بجلی کا بحران، کراچی میں بدترین لوڈ شیڈنگ جاری، تیل اور گیس کی قلت کی وجہ سے متعدد پاور پلانٹس تاحال بند۔ ملک میں بجلی کا شارٹ فال 6500 میگا واٹ تک جا پہنچا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ بجلی کی پیداوار 22,000 اور طلب 28,500 میگا واٹ ہے۔ کراچی میں آزادی کرکٹ میچ کا انعقاد، ڈی جی رینجر سندھ میجر جنرل افتخار حسن چودھری بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے۔ معروف کھلاڑیوں، تاجروں، سماجی اور شوبز شخصیات کی بھی شرکت۔ خواتین اور بچوں کا قومی پرچم لہرا کر ملک سے محبت کا اظہار۔ ڈی جی رینجرز نے ونر اور رنر اپ ٹیمز میں میڈلز اور انعامات تقسیم کیے، کیک بھی کاٹا، آتش بازی کا بھی دلکش مظاہرہ۔ سعودی عرب کی پاکستان کے یوم آزادی پر مبارکباد، شاہ سلمان اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کا صدر ڈاکٹر عارف علوی کے نام تہنیتی پیغام۔ شاہ سلمان نے کہا کہ پاکستان کی ترقی اور کامرانی امن و استحکام کے لیے پر امید ہیں۔ ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے بھی حکومت اور عوام کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کی یوم آزادی پر پاکستان کو مبارکباد۔ ویڈیو بیان میں کہا، گزشتہ 75 برسوں سے امریکی اور پاکستانی عوام کے درمیان پائیدار شراکت داری اور مضبوط تعلقات قائم ہیں۔ امریکہ چیلنجز سے نمٹنے کے لیے پاکستان کے شانہ بشانہ مل کر کام کرتا رہے گا۔ پاکستان کے لیے نامزد جرمن سفیر اسلام آباد پہنچ گئے، اسٹال سے قومی پرچم اور سبز ٹوپی خریدی، پاکستان زندہ باد کا نعرہ بھی لگایا۔ میئر لندن صادق خان کی پاکستانیوں کو آزادی کی مبارکباد۔ ARY نیوز سے خصوصی گفتگو میں کہا، جمہوری معاشرے میں آزاد میڈیا بہت ضروری ہے، سیاستدانوں سے جواب طلب کرنا میڈیا کا کام ہے۔ ناظم الامور نے قومی پرچم لہرایا، حکام، عملے اور ان کے اہل خانہ نے قومی ترانہ پڑھا۔ ریاض اور جدہ میں پاکستانی قونصل خانے میں جشن آزادی۔ ٹوکیو میں یوم آزادی جوش و جذبے سے منایا گیا۔ نیوزی لینڈ کے شہر ویلنگٹن، سنگاپور اور فجی میں بھی پاکستانی ہائی کمیشن میں قومی پرچم لہرایا گیا۔ مقبوضہ کشمیر میں کئی مقامات پر پاکستانی پرچم لہرایا گیا۔ آزادی کا جشن گوادر میں میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی کے زیر اہتمام بوٹ ریلی، ماہی گیروں نے کشتیوں پر قومی پرچم سجائے۔ بوٹ ریلی میں بچوں کی بھی شرکت، پاکستان زندہ باد کے نعرے لگائے۔ لاہور میں سٹی ٹریفک پولیس کی ہیوی بائک ریلی، اعلیٰ افسران سمیت 50 سے زائد موٹر سائیکلسٹ نے حصہ لیا۔ کراچی اور متحدہ عرب امارات میں رن فار پاکستان دوڑ کا انعقاد، مردوں اور خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اور یوم آزادی پر قومی کھلاڑیوں کا جشن، کپتان بابر اعظم اور وسیم اکرم سمیت دیگر نے سوشل میڈیا پر پیغامات جاری کیے۔ بابر اعظم نے لکھا، یوم آزادی کو فخر سے منائیں اور پہلے سے بہتر شہری بنیں۔ شاداب خان نے کہا، یاد رکھیں یہ ملک آزادی اور رواداری کی نمائندگی کرتا ہے۔ شعیب اختر، وقار یونس، شعیب ملک، محمد حفیظ اور دیگر کرکٹرز نے بھی سوشل میڈیا پر جشن آزادی کی مبارکباد دی۔ خبروں کی تفصیلات بریک کے بعد۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔